बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उर्दू बुक्स बाज़ार की जानिब से हैदर अली आपकी खिदमत में हाज़िर है और कीमियागरी के हवाले से एक और किताब लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। इस किताब का नाम है कलीदे कीमिया। हकीम मोहम्मद इस्माइल अमृतसरी साहब ने ये किताब लिखी है। आज की इस वीडियो में इसी किताब के बारे में बात करेंगे, इसका इंडेक्स पढ़ेंगे, इसके दाइया पढ़ेंगे, वो आपको पढ़कर सुनाऊँगा। तो इस किताब के बारे में मज़ीद जानने के लिए हमारी इस वीडियो को एंड तक पूरा देखें और किताबों के इस सिलसिले से जुड़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबा दें। जी दोस्तों, कलीदे कीमिया हकीम मोहम्मद इस्माइल अमृतसरी। दोस्तों, कीमियागरी के हवाले से बहुत ही ज़बरदस्त किताब है ये, और ये इसका इंडेक्स है। अगर आपको इस इंडेक्स को पढ़ने में मुश्किल हो तो नीचे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया अपनी वेबसाइट का। वहाँ इस प्रोडक्ट में इसकी इमेजेस अलग अलग मैंने दे दी हैं। वहाँ जाकर आप इन इमेजेस को डाउनलोड भी कर सकते हैं, तस्वीरों को, और बआसानी सारा इंडेक्स आप पढ़ भी सकते हैं। मेरे नज़दीक किसी भी अहम राज को महफूज रखने का एक ही तरीका है कि उसे हज़ारों की तादाद में शाया कर दिया जाए। गो इस तरह वो राज नहीं रहता, मगर इस राज को बकाए दवाम हासिल हो जाता है, वरना ब्याजों और सीनों में मकफल राज एक न एक दिन ख़त्म होकर रह जाता है। ज़माना शाद है कि इस तरह बड़े बड़े कीमती तिब्बी और फ़नी राज कब्र में साथ चले गए। बखल की इंतहा है कि बखील बाप ने बेटे को भी आगाह ना किया। मैंने खुद ऐसे कई ख़ानदानों को ख़राब हाल देखा है कि साहिब फ़न के मरने के बाद इसके नाजो नम में पले हुए अफराद खाना दरबदर की ठोकरें खाते फिरते हैं। मैं बचपन ही से डायमंड पाउडर के किस्से कहानियों के मशहूर वाक़यात को अपने वालिद मरहूम व मगफूर की महफिल में इनके अहबाब से सुनता, और ये जब मालूम हुआ कि डायमंड पाउडर पहली जंग अजीम के बाद बिल्कुल नाबूद हो गया है और इसके बाद बाद तजर्बाकार हजरात कुश्ता अलमास जाज़ब सिमाब तैयार करके इससे बेहतर अपना काम चला रहे हैं, तो मैं भी इस जस्तजू में सरगर्म अमल हो गया और मेहनत शाका और ज़ेर कसीर की सिर्फ के बाद इस कदर बेश कीमत माल हासिल किए कि जिनकी नज़ीर मिलनी मुश्किल थी। एक दो नहीं, सैकड़ों राज मेरी ब्याज में महफूज हो गए। मैंने काफ़ी गौर व फिक्र के बाद ये फ़ैसला किया कि बखल को बलाए ताक रख कर ये रमूज़ मतलाशियान फ़न शाकीन अक्सर अमराज इत्तबा तक पहुँचाए जाएँ, ताकि मेरी ये मेहनत व काविश महफूज हो जाए, और मुमकिन है कि कोई गम करदा राह महवस इसकी रोशनी में अपने मकसद में कामयाब हो जाए। चुनाचे मैंने कलीदे कीमिया की सूरत में यह मालूमात शाया कर दी। चूँकि इस पाए की कोई किताब आज तक शाया नहीं हुई थी, इसलिए अहले फ़न ने तवक्को से बढ़कर इसकी कदर अफजाई की। चूँकि इनके कई नामुकम्मल अमाल इसकी वजह से मुकम्मल होते नज़र आ रहे थे, गो मैंने दावा किया था कि ऐसी परास मालूमात किताब आज तक शाया ना हुई होगी और आइंदा भी इससे बेहतर किताब पेश ना की जा सकेगी। मगर जब अहले तजर्बा ने किताब के मुताला के बाद मुझसे ख़त किताबत की और पाको हिंद के हज़ारों तजर्बाकार असहाब से मेरे ताल्लुकात बढ़े, तो इसकी वजह से मेरे इल्म अमल में ग्रां कदर इजाफ़ा हुआ और मैं ऐसे अजीबो गरीब राज हासिल करने में कामयाब हो गया कि जिसे ज़माना की हवा तक भी ना लगी थी। और मैं अपने दावा के बरक्स खुद ही कलीदे कीमिया हिस्सा 2 पेश करने के काबिल हो गया, और इसके बाद इसका तीसरा हिस्सा बतौर ज़मीमा शाया कर दिया, जिससे बड़े बड़े उस्ताद फ़न अनगश्त हैरत दराहान के मुसादक हो गए, और इसी वजदानी कैफियत में बाज़ अपने ख़ास राज मेरे यहाँ उगलने पर मजबूर हो गए, इस ताकीद के साथ कि बिल्कुल किसी से ज़िक्र ना करें, किताब तो क्या ब्याज भी नकल ना करें। मैं उन अहबाब कराम से एक मुख्तसर सी गुजारिश करना चाहता हूँ कि इसका तजर्बा ख़ुद भी ना कर सकूँ और किसी को बताऊँ भी ना, तो इसके बेकार होने में कोई शक नहीं। इसलिए ऐसे अहबाब के शुक्रिया के बाद माजरत के साथ मारूज़ हूँ कि कलीदे कीमिया के हिस्सा अव्वल की तबासानी में अब मौका है कि मैं इन तमाम रमूज़ का इंकशाफ कर दूँ जो आज तक सीना में महफूज थे। यकीनन वो हज़रात भी अपने हर्ज़ जानुस्खा इसमें तलाश करके यकीनन खुश होंगे कि इनका ये कीमती राज रहती दुनिया तक महफूज हो गया। कलीदे कीमिया की अव्वलीन अशात के जिन नुस्खाजात की तस्दीक मुझ तक पहुँच सकी, इसके साथ मैंने स्वाद का निशान मुकर्रर कर दिया। दरोग बरगर्दन रावी ताहम अहले फ़न कोई तजर्बा करते वक्त इनको निगाह में रखें। अब यह नायाब किताब नए नए रमूज़ के इंकशाफ के साथ नई आबोताब से दूसरी बार पेश खिदमत है।
حال ہی میں کتاب الاسرار جو مشہور مجتہد فن علامہ محمد زکریہ رازی کی نایاب زمانہ بیاض ہے کو فارسی میں حسن علی شعبان نے منتقل کر کے ایران سے شائع کی ہے اور قیمت 180 ریال یعنی تقریباً 550 روپے مقرر ہوئی، اور جسے بعض پاکستانی اہل فن نے بھی خرید کیا ہے، جس کا ترجمہ اگر شائع کرا کر 100 روپے قیمت مقرر کر دی جائے تو بہت زیادہ سمجھی جائے، مگر ایران میں یہ قیمت معمولی سمجھی جا رہی ہے۔ ایران میں دانشگاہ ایران ایک ادارہ ملکہ فرح پہلوی کی سرپرستی میں قائم ہوا جو ایسی نایاب زمانہ کتابوں کو حاصل کر کے فارسی زبان میں منتقل کر کے شائع کرائے گا، جس سے اس فن کی عظمت کا احساس ہو جائے گا کہ اس قدر مفید مطلب اعلیٰ پایا کی کتب آج تک کیوں گمنامی کی حالت میں رہیں۔ انگریزی دواؤں کا سہارا لے کر عیش و آرام سے زندگی بسر کرنے والے طباع کے لیے لمحہ فکریہ۔ دہلی کے اخبار پرتاب مورخہ 1 جون 1929 کے پہلے صفحہ کے مندرجہ ذیل خبر پاکستانی طباع کی خاص توجہ کی محتاج ہے۔ یہ خبر پاکستانی اخبارات میں بھی شائع ہو چکی ہے، کاش ہمارے طباع کرام اس سے سبق حاصل کر کے کسی جدوجہد کا آغاز کریں۔ کلید کیمیا ان کے رہنمائی کے لیے بہت کچھ معلومات پیش کرتی ہے، جس کے بعد ہم بھی اس سے بہتر نتیجے کا اعلان کر سکیں گے۔ آیوروید کا حیرت انگیز کرشمہ، پارا سونا میں بدل گیا۔ کل یہاں ایک مقامی شرعی A.B. آچاریہ احمد آباد نے گجرات صوبہ کے وزیر صحت کے موجودگی میں اس امر کا مظاہرہ کیا کہ پارا سے انتہائی طاقتور اور مؤثر ادویات کی تیاری کے دوران پارا سونا میں تبدیل ہو گیا۔ موصوف نے بمظاہرہ پارا سنسکار پریوگ آنمک پرشید کے نام سے منعقدہ ایک 4 روزہ کانفرنس کے دوران کیا۔ یہ کانفرنس آیورویدک دواؤں کے طور پر پارا کے استعمال کے مختلف اعمال پر بحث کرنے کے لیے بلائی گئی تھی۔ کانفرنس کے پہلے 3 دنوں میں آپ نے مختلف اعمال کی وضاحت کی، جس کے نتیجے کے طور پر ایک ایسی شے تیار ہو گئی جس سے سونے کا بیج تیار ہوتا ہے۔ آیوروید میں اس کا نام بیج داد پارا ہے۔ چوتھے روز آپ نے یہ دکھایا کہ اس ایک رتی بیج سے 1 تولہ پارا سونا میں کیوں کر تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ آپ کے تیار کردہ اس سونے کا احمد آباد کے صنعاروں نے معائنہ کیا، جس کے بعد انہوں نے اسے خالص سونا قرار دیا۔ کانفرنس کے صدر نے بعد میں اعلان کیا کہ سونے کا ایک حصہ تجربہ کے لیے سرکاری لیبارٹری کو بھیج دیا جائے، تاہم شرعی آچاریہ نے اسے سونے کا نام نہیں دیا اور کہا کہ سونے کی حیثیت میں اس کی خصوصیات کی تصدیق کرنا جنتا کا کام ہے۔ میں تو پارا کے متعلق ریسرچ کر رہا ہوں، میں نے تو صرف بیج داد پارا تیار کیا ہے، جس پر مزید عمل کرنے کے بعد بہت سے لاعلاج امراض کا علاج ممکن ہوگا۔ گجرات کے طبی حلقوں میں امید کی جا رہی ہے کہ سرکار اس سلسلہ میں مزید کھوج کی حوصلہ افزائی کرے گی۔ خادم فن حکیم محمد اسماعیل امرتسری۔ دوستو یہ اس کا انڈیکس تھا جو آپ نے سنا اور میں آپ کو پڑھ کر سنا رہا تھا۔ کلید کیمیا بہت ہی زبردست کتاب ہے کیمیا گری کے حوالے سے، جس میں بہت سے راز افشاں کر دیے گئے ہیں، بہت سے فارمولے ہیں اس کے اندر، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ بہت ہی ایک زبردست کتاب ہے، اچھا پیپر استعمال کیا گیا ہے اور حکمت کے حوالے سے بہت ہی زبردست کتاب ہے۔ جو کیمیا گری میں انٹرسٹ رکھتے ہیں ان کے لیے یہ کتاب بہت سود مند ثابت ہوگی۔ تو اگر آپ یہ کتاب خریدنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر ہم نے نمبر دے دیا ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ کلید کیمیا گری کی ایک نایاب کتاب۔ دوستو امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اور کتابوں کے بارے میں اپنے علم میں اضافہ کرنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن ضرور دبا دیں۔ اگر آپ کتابیں خریدنے میں انٹرسٹڈ ہیں تو اسکرین پر نمبر دے دیا ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ حکمت کے مزید کتابوں کے بارے میں جاننے کے لیے اوپر آئی بٹن میں نے دے دیا ہے حکمت کی کتابوں کی پلے لسٹ کا، آپ ادھر جا کے مزید کتابوں کے بارے میں جان سکتے ہیں۔ تو دوستو اپنے خادم حیدر علی کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ جزاک اللہ۔